Students, today's our topic is ruling the countryside. It is for class 8th from history. नंबर 3 है और इसमें आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है द कंपनी बिकम्स द दीवान. डियर स्टूडेंट्स, जब बक्सर की लड़ाई में अंग्रेज़ों की जीत हो जाती है तो उसके बाद अंग्रेज़ जो मुगल्स हैं वो बहुत कमज़ोर हो जाते हैं. तो फिर इलाहाबाद में एक ट्रीटी हो जाती है अंग्रेज़ों और मुगल्स के दरमियान. इस पेंटिंग में जैसे कि दिखाया गया है मुगल एम्पायर शाहजहां सेकंड और रॉबर्ट क्लिव. इसमें रॉबर्ट क्लिव जो हैं वो एक्सेप्ट करते हैं दीवान ऑफ बंगाल, उड़ीसा एंड बिहार. और इस तरह से जो कंपनी है वो चीफ फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटर बन गई हैं उन टेरिटरीज़ के जहाँ पर वो काबिज़ थे. डियर स्टूडेंट्स, अब ये रेवेन्यू जो है वो उनके लिए रिसोर्स बन गया है इनकम जनरेट करने के लिए ताकि कंपनी के खर्चों को चलाया जा सके. डियर स्टूडेंट्स, जो ये ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो अपना असर रसूख रूरल एरियाज़ तक बढ़ाना चाहते थे. तो उसके लिए उन्होंने फूक फूक कर कदम रखा और बड़े ही एहतियात से वो आगे बढ़ गई. और इसके लिए उन्होंने उन लोगों के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम किए जो वहाँ के रूलर थे या एडमिनिस्ट्रेशन में शामिल थे. इस चैप्टर में हम इसी के मुतालिक पढ़ने जा रहे हैं कि वो रूरल एरिया तक कैसे पहुँचे, उन पर कैसा अपना जो है हुकूमत कायम की और उन्होंने रेवेन्यू कहाँ से हासिल किया. तो रेवेन्यू फॉर द कंपनी ये पढ़ने जा रहे हैं हम. रेवेन्यू कंपनी के लिए कहाँ से आता था. जब कंपनी दीवान बन गई तो अब वो देखने लगी कि वो रेवेन्यू कहाँ से हासिल करें. लेकिन जो ये ईस्ट इंडिया कंपनी थी ये अपने आप को ट्रेडिंग कंपनी तस्वर करती थी. तो इसका जो मुद्दा व मकसद था वो था ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाना. और इसके लिए उन्होंने रेवेन्यू जो है वो इंक्रीज़ किया एज मच एज इट कुड एंड बाय द फाइन कॉटन एंड सिल्क क्लोथ्स एज चीप एज पॉसिबल. ताकि इस रेवेन्यू से ये सिल्क क्लोथ्स और कॉटन क्लोथ्स को ख़रीद सके सस्ते दामों पर. लेकिन 5 सालों में क्या हो जाता है, जो रेट्स थे चीज़ों के वो दोगुने हो जाते थे. 1865 से पहले क्या हुआ करता था, कंपनी जब गुड्स को परचेज़ करती थी इंडिया से, फिर ब्रिटेन से वो इसके बदले गोल्ड और सिल्वर लाया करती थी. लेकिन जब बंगाल की जो इकॉनमी थी वो क्राइसिस की शिकार हो गई तो आर्टिसनस जो थे वो भी गाँव से गायब हो गए, गाँव डेजर्टेड हो गए हैं. क्योंकि आर्टिसनस जो थे उनको फोर्स किया जाता था कि सस्ते दामों पर गुड्स को भेजा जाए ताकि कंपनी अच्छा से अच्छा मुनाफा कमा सके. और इस तरह से आर्टिसनस जो प्रोडक्शन करते थे गुड्स की वो उसमें कमी आ गई. और एग्रीकल्चर कल्टीवेशन जो एग्रीकल्चर थी वो भी कोलैप्स हो गई. और फिर 1770 में क्या होता है, एक कहत आ जाता है जिसमें तकरीबन 10 मिलियन लोग मर जाते हैं. इस तरह से 1/3 पॉपुलेशन ख़त्म ही हो जाती है इस कहत से. डियर स्टूडेंट्स, द नीड टू इम्प्रूव एग्रीकल्चर. तो इस तरह से रेवेन्यू में कमी आ गई ईस्ट इंडिया कंपनी को. तो उन्होंने सोचा कि अब हमें एग्रीकल्चर को इम्प्रूव करना चाहिए ताकि हम लैंड से जो है रेवेन्यू हासिल कर सकें. क्योंकि बंगाल की जो इकॉनमी थी वो पूरे क्राइसिस की शिकार हुई थी. और इस तरह से जो कंपनी ऑफिशियल्स थे उन्होंने सोचा कि हम क्यों ना एग्रीकल्चर लैंड में इन्वेस्ट कर सके ताकि हम वहाँ से जो है रेवेन्यू कमा सकें. लेकिन ऐसा कैसे वो कर सकते हैं. लेकिन 2 दहाइयों के डिबेट और क्वेश्चन
کے بعد انہوں نے فائنلی یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ایک فائنل پرماننٹ سیٹلمنٹ کی جائے. تو انہوں نے ایک فائنل پرماننٹ سیٹلمنٹ 1793 میں کی. اس سیٹلمنٹ کے تحت جو راجاز تھے اور تعلق دارز تھے ان کو زمیندار بنایا گیا، ان کو زمینیں الاٹ کی گئی اور ان سے کہا گیا ہے کہ ہم آپ سے فکسڈ جو ہے ریونیو حاصل کریں گے اور آپ پیزنٹس کو رینٹ پر زمینیں دیں گے، اور جب آپ ان کو زمینیں رینٹ پر دیں گے تو جو آپ کو انکم حاصل ہوگی تو اس میں سے آپ ریونیو جو ہے وہ کمپنی کو دو گے. تو اس طرح سے انہوں نے یہ بات بھی ذمہ دار سے کہا کہ آپ لینڈ میں انویسٹ کرو گے تاکہ جو ایگریکلچر جو ہے وہ امپروو ہو جائے، اور جو یہ آپ کو ریونیو دینا ہے، جو ریونیو کی سیٹلمنٹ ہو گئی وہ آپ کو فیوچر میں وہ انکریز نہیں کی جائے گی، آپ کو اتنا ہی دینا ہے جتنا فکس کیا گیا ہے. لیکن کیا ہوتا ہے، زمیندار جو تھے وہ فائدہ کماتے تھے، جب پروڈکشن انکریز ہو جاتی تھی تو وہاں سے فائدہ کماتے تھے، لیکن یہ جو تھے وہ انویسٹ نہیں کرتے تھے، لینڈ پر انویسٹ نہیں کرتے تھے. لیکن کیا پرابلم ہو گئی؟ پرابلم کیا ہو گئی؟ جو پرماننٹ سیٹلمنٹ تھی وہ اس نے ایک پرابلم کریٹ کی تھی، کیونکہ جو ذمہ دار تھے وہ ان فیکٹ لینڈ پر وہ جو ہے انویسٹمنٹ نہیں کرتے تھے، لینڈ کو امپروو کرنے کے لیے انویسٹمنٹ نہیں کرتے تھے، وہ صرف منافع ہی کماتے تھے لیکن لینڈ پر وہ انویسٹمنٹ نہیں کرتے تھے. اور اس طرح سے زمیندار یہ ان کو مشکل ہو جاتا تھا، دے فاؤنڈ اٹ ڈیفیکلٹ ٹو پے دا ریونیو، وہ ریونیو کو پے کرنا بہت ہی مشکل سمجھتے تھے. اور اس طرح سے بہت سارے زمیندار جو تھے وہ زمینوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے تھے جب وہ ریونیو کمپنی کو نہیں دے پاتے تھے، تو پھر اس زمین کو آکشن کیا جاتا تھا اور دوسرے زمیندار کو دیا جاتا تھا. لیکن 19 سنچری کے پہلے صدی میں کیا ہوا، پہلے دہائی میں کیا ہوا، سچویشن جو تھی وہ یکسر بدل گئی. گڈس کے جو پرائزز تھے وہ مارکیٹ میں وہ بڑھ گئے، اور اس طرح سے جو کلٹیویشن میں، ایگریکلچر میں جو تھا وہ سلولی ایکسپینڈ ہونے لگا، اس کو بڑھوتری مل گئی ایگریکلچر کو. اس طرح سے زمیندار کو فائدہ ملتا تھا لیکن کمپنی کو فائدہ نہیں ملتا تھا. Even then the زمیندارز did not have an interest in improving the land. لیکن پھر بھی زمیندارز کو یہ انٹرسٹ نہیں تھی کہ وہ لینڈ کو امپروو کر سکے. اس طرح سے بہت سارے زمیندارز نے اپنی زمینوں کو کھو دیا، اور ادر ناؤ saw the investment as long as the زمیندارز could give out the land to tenants and get rent. اور جب تک یہ زمیندار پیزنٹس کو یہ لینڈ دیتے تھے تب تک وہ رینٹ حاصل کرتے تھے، لیکن وہ اس بات میں انٹرسٹ نہیں رکھتے تھے کہ زمین کو امپروو کیا جائے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، لیکن دوسرے طرف سے جو ولیج میں پیزنٹس رہتے تھے، کلٹیویٹرس رہتے تھے، وہ بھی قرض کے بوجھ تلے ڈوبے ہوئے تھے. تو وہ پیزنٹس جو تھے منی لینڈر سے پیسہ لاتے تھے، ان کو اب وہ واپس نہیں دے پاتے تھے. وہ بہت مشکلات کا سامنا ان کو کرنا پڑتا تھا ان پیسوں کو واپس دینے میں. اس طرح سے بہت سارے کسان جو تھے، پیزنٹس جو تھے، فارمرز تھے، وہ اپنی جہاں پر وہ جنریشن سے یہ کلٹیویشن کرتے آئے ہیں، انہوں نے ان زمینوں کو کھو دیا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، پھر اس پرماننٹ سیٹلمنٹ کی جگہ ایک نیا جو ہے سسٹم لایا جاتا ہے جس کو مالاواری سسٹم کہتے ہیں. اس کے بارے میں ہم کل پڑھیں گے. خدا حافظ.